अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह आपको मुझे साथ रखे, आबाद रखे। प्यारे नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि कयामत के दिन सबसे पहले किस चीज का बारे में हिसाब लिया जाएगा, किस चीज के बारे में सबसे पहले पूछा जाएगा। आइए कुरान और हदीस की रोशनी में मैं आपको बताने के लिए जा रही हूँ। एक दिन आपको और हमको यहाँ से हम सबको जाना है, और जब कयामत का दिन होगा तो सबसे हिसाब किताब लिया जाएगा, सबका हिसाब किताब होगा। लेकिन सबसे पहले किस चीज के बारे में हिसाब लिया जाएगा, आप जरा हदीस पाक के हवाले से सुन लीजिएगा। देखिएगा, अल्लाह तबारक ताला कुरान और कुरान मुकद्दस के अंदर इरशाद फरमाता है, अजमाइन अजमाइन की हम सबसे सवाल जरूर करेगा उनका अमल के बारे में जो वो करते थे। ये इस आयत से पता चलता है कि कयामत के दिन हर इंसान से सवाल होगा, छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा अमल पेश किया जाएगा अल्लाह की बारगाह में। तो देखिएगा, जैसे कि सुनैन तिरमिजी के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है, और सुनैन निसाई के अंदर भी ये हदीस पाक मौजूद है। हजरत अब्दुल्ला रजा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत के दिन बंदे से सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। कहाँ का हिसाब? यानी नमाज का हिसाब। अगर उसकी नमाज दुरुस्त निकली तो वो कामयाब हो जाएगा और नजात यानी निजात पा जाएगा और कामयाबी मिलेगी और उससे निजात मिल जाएगी। अगर उसकी नमाज खराब निकली तो वो नाकाम और नुकसान उठाने वाला होगा। इसी तरीके से दूसरी हदीस पाक में आता है, सुनैन अबू दाऊद शरीफ के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कयामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में पूछा जाएगा, नमाज के बारे में हिसाब होगा। अल्लाह तबारक तआला फरिश्तों से फरमाएगा कि देखो मेरे बंदे की नमाज पूरी है या नहीं, जबकि अल्लाह तबारक तआला आलिमुल गैब है, लेकिन सबको पता चल जाएगा। इसलिए अल्लाह तबारक तआला हुक्म फरमाएगा कि देखो मेरे बंदे की नमाज पूरी है या नहीं है या कम है। अगर पूरी होगी तो पूरी लिखी दी जाएगी, और अगर उसमें कोई कमी होगी तो अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाएगा, देखो इसके पास नफल नमाज है, अगर होगी तो नफल के जरिए से, यानी अल्लाह तबारक तआला उस वक्त फरिश्तों से फरमाएगा कि देखो इसके पास नफल नमाज है, तो अगर नफल नमाज उसके पास होगी तो उसके जरिए से फर्ज नमाज की कमियों को पूरा किया जाएगा। ठीक है, और इसी तरीके से बख्शिश का उसका एक जरिया बन जाएगा। इसी तरीके से इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैहि ताला से रिवायत है, आप बयान फरमाते हैं कि दारुल उलूम के अंदर भी इसको यही लिखा गया है कि नमाज का दीन का सुतून है, यानी नमाज दीन का सुतून है। जिसने नमाज को कायम किया उसने दीन को कायम किया, और जिसने नमाज को जा किया उसने गोया उसके दीन को गिरा दिया, यानी उस सतून को गिरा दिया। इसी तरीके से इमाम काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैहि ताला फरमाते हैं कि नमाज ही वो अमल है जो अल्लाह तबारक ताला के करीब करने वाला है, और सबसे पहला जरिया है अल्लाह तबारक ताला से करीब होने का जरिया वो नमाज है। इसी वजह से कयामत में सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा। बंदा अपने रब से कब सबसे ज्यादा करीब होता है मालूम है? दुआ मांगते वक्त नहीं, बल्कि जब उसका सर सजदे में होता है तो तब अल्लाह तबारक ताला के वो बहुत ज्यादा करीब होता है। अल्लाह पाक सबसे ज्यादा उस बंदे के करीब होता है। तो मेरे प्यारे नाजरीन, दोस्तों, प्यारे अजीजों, अगर हमारी नमाज सही है तो कयामत के दिन हिसाब में आसानी होगी, और अगर हमारी नमाज खराब है तो बाकी का अमल भी खराब होने का अंदेशा है, बाकी अमल का भी खराब हाल होगा। इसलिए हमें 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करनी चाहिए। अब आइएगा प्यारे अजीजों, एक चीज मैं आपको और समझाती चलूं। देखिएगा, बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जो ना सिर्फ जुम्मे के जुम्मे नमाज पढ़ते जाते हैं, कुछ लोग वो है जो एक साल में एक बार नमाज पढ़ने को जाते हैं, कुछ लोग बेचारे जो 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ा करते हैं,
ادھر آذان کی آواز کان میں آئی ادھر وہ نماز کے لیے مسجد میں چلے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ چیز آپ نے دیکھی ہوگی کہ جمعے کے دن پوری مسجد بھری ہوئی نظر آتی ہے، اور 5 وقت کی نماز میں بس 1 2 یا 2 4 انسان یعنی 2 4 صفیں ہی بھرتی ہیں اور نظر آتی ہیں، باقی لوگ جو ہے نا نظر نہیں آتے۔ تو یہ دیکھیے گا جو لوگ نماز چھوڑتے ہیں ان پر کتنا بڑا عذاب ہوتا ہے، وہ آپ ذرا ایک ہی نہ جہنم کی وادی ہے، وہ ایک وادی ہے جس میں جہنم کا پیپ اور خون اس کے اندر بہے گا، تو اس کے اندر ان کو ڈالا جائے گا۔ صحیح مسلم شریف کے حدیث میں یہ حدیث پاک موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان اور کفر اور شرک کے درمیان جو فرق ہے وہ نماز چھوڑنا ہے۔ جو لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں، اب ظاہر سی بات ہے جو لوگ کفر کر رہے ہیں، جو لوگ شرک کر رہے ہیں تو وہ تو کر ہی رہے ہیں، شرک اور کفر میں مبتلا ہیں، اور آپ نماز چھوڑ رہے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، تو پھر کوئی فرق نہیں باقی رہتا۔ تو اس لیے لکھا ہے حدیث پاک کے اندر آتا ہے، انسان کفر اور شرک کے درمیان جو فرق ہے نا وہ صرف نماز کا چھوڑ دینا ہے۔ اس لیے ہمیں نماز کی پابندی کرنی چاہیے تاکہ ہم ان میں تمام چیزوں سے بچے رہیں اور ہمارے ایک الگ پہچان ہو۔ اور دیکھیے گا صاحب الایمان کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، امام بہقی نے بھی اس کو نقل کیا ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص نماز کو ترک کرے گا، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اسے جہنم میں داخل کر دے گا اور قبر میں سخت عذاب دیا جائے گا۔ اللہ پاک آپ کو ہمیں قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ تو میرے پیارے ناظرین، پیارے عزیزو، قیامت کے دن کا حال ترمذی شریف میں آتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ جن کی نماز درست ہوئی اس کے باقی عمل بھی درست ہوں گے، اور جس کی نماز خراب ہوئی اس کی باقی عمل بھی خراب ہوں گے، یعنی اگر نماز چھوڑ دی گئی تو سب عمل آپ کے ضائع ہو جائیں گے۔ تو اسی طریقے سے امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے احیاء العلوم کے اندر لکھا ہے کہ نماز چھوڑنے والا اللہ کے غضب کا مستحق ہوتا ہے۔ کیوں ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا مستحق ہوتا ہے، اس کی دنیا سے برکتیں دور ہو جاتی ہیں، دور کر دی جاتی ہیں، آخرت میں جہنم کا سخت عذاب میں مبتلا کر دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے پیارے ناظرین، نماز چھوڑنے والے نماز چھوڑنے والے کی دنیا بھی خراب ہو جاتی ہے اور آخرت بھی اس کی تباہ اور برباد ہو جاتی ہے۔ اس لیے آپ فرض نماز کے ساتھ ساتھ نفل نماز کو بھی معمول کے ساتھ پڑھتے رہیں، کیونکہ فرض نماز میں کمی ہوگی تو اس کے ذریعے سے انشاءاللہ تبارک و تعالی نفل نماز کے ذریعے سے قیامت کے دن ہماری نماز پوری ہو جائے گی۔ تو کون کون ہمارے اسلامی بہنیں اور بھائی اس بات کو دیکھ رہے ہیں، تو آج کے بعد اگر اس ویڈیو کو آپ دیکھ رہے ہیں تو آج کے بعد یہ عقیدہ کر لیجئے کہ ہم نماز نہیں چھوڑیں گے۔ تو نماز پڑھنے کے لیے اگر آپ کو ٹائم نہیں ہے تو آپ بہت جلدی سے تھوڑا سا ٹائم نکالیں اور نماز پڑھنے جائیں۔ اور آپ نے اس ویڈیو کو دیکھ لیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کی حدیثیں آپ نے سن لی، تو آج پکا وعدہ کرو کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ حضرت آج کے بعد ہم نماز نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ، کیونکہ نیت آپ کریں گے اور پڑھنے کا پکا وعدہ کریں گے اور ارادہ کریں گے۔ جب آپ نیت کر لیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو اس کا ثواب بھی ملے گا، پھر آپ نماز نہیں چھوڑیں گے، پکا وعدہ کر کے جائیے گا۔ پیارے ناظرین، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آج کے بعد ہم 5 وقتہ نماز کی پابندی سے پڑھیں گے۔ اپنے نام ضرور کامنٹ باکس میں لکھیں نیچے
कि आपने ये वादा किया या नहीं किया। प्यारे अजीजों, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, मैंने बहुत आसान तरीके से आपको बतलाया है कि कल क़यामत के दिन सबसे पहले जो सवाल किया जाएगा तो वो नमाज के बारे में होगा। और जब हम नमाजें पढ़ रहे होते हैं, उसके साथ साथ हम जब नफली नमाजें भी पढ़ते हैं ना, तो उससे भी हमें रोज़े क़यामत के दिन बहुत फ़ायदा हासिल होगा, क्योंकि हमारी नमाजों में खुशू खुजू तो होता नहीं है, पढ़ते चले जाते हैं, कुछ गलतियां भी हो जाती हैं। तो अगर गलतियां नमाजों में होंगी तो कल अल्लाह तबारक व तआला नफली नमाज की बरकत से हमको माफ फरमा देगा और जन्नतुल फिरदौस में हमें मकाम अता करेगा और जहन्नम की आग से हमको बचा लेगा। तो प्यारे नाज़रीन, आज से बाद